अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह अल-माइदा पारा नंबर 6 की आयत नंबर 43 और 44 का तर्जुमा। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। व कैफ़ा युहक्किमूनका व इंदहुमुत तौरात। व कैफ़ा और कैसे युहक्किमूनका का वो आपको हाकिम बनाएंगे, कैसे मुंसिफ बनाएंगे आपको। व आइंदाहुम और उनके पास तौरात है। फ़ीहा उसमें हुक्मुल्लाह अल्लाह का हुक्म है। सुम्मा फिर यतवल्लौना वो फिर जाते हैं मिन बादि ज़ालिका इसके बाद से। वमा उलाइका और ये लोग नहीं हैं बिलमुमिनीना हरगिज़ मोमिन। इन्ना अंज़लना पस बेशक हमने नाज़िल किया तौरात को। फ़ीहा उसमें हुदम व नूर उसमें हदायत और रोशनी थी। यहकुमु फ़ैसला करते थे बिहन नबीयूना इसके मुताबिक नबी अम्बिया अलैहिमुस्सलाम। अस्लामु जो फरमाबरदार थे। लिल्लाज़ीना हादू उन लोगों के लिए जो यहूदी हैं। वर्रब्बानियूना और जो रब वाले हैं। वलहबारू और उल्मा बिमा इसलिए कि अस्तुहफ़िज़ु वो मुहाफ़िज़ बनाए गए थे मिन किताबिल्लाह अल्लाह की किताब के। वकानु अलैहि शुहदा वकानु और वो थे अलैहि इस बात पर शुहदा गवाह। फ़ला तख़शौ पस तुम ना डरो नासा लोगों से। वख़शौनी और डरो मुझसे। वला तश्तरू और ना तुम बेचो भी आयाती मेरी आयतों को समनन कीमत कलीला थोड़ी कीमत में। वमल्लम और जो कि वा और मन जो लम ना यहकुम फ़ैसला करेगा बिमा उसके मुताबिक अंज़लल्लाह जो अल्लाह ने नाजिल किया है। फ़उलाइका हुमुल काफ़िरून तो वही लोग काफिर हैं। बामुहावरा तर्जमा। और वो तुझे कैसे मुंसिफ बनाएंगे जबकि उनके पास तौरात है जिसमें अल्लाह का हुक्म है। फिर वो इसके बाद फिर जाते हैं और ये लोग हरगिज़ मोमिन नहीं। बेशक हमने तौरात उतारी जिसमें हदायत और रोशनी थी। इसके मुताबिक फ़ैसला करते थे अम्बिया जो फरमाबरदार थे उन लोगों के लिए जो यहूदी बने और रब वाले और उल्मा इसलिए कि वो अल्लाह की किताब के मुहाफ़िज़ बनाए गए थे और वो इस पर गवाह थे। तो तुम लोगों से ना डरो और मुझसे डरो और मेरी आयत के बदले थोड़ी कीमत ना लो। और जो इसके मुताबिक फ़ैसला ना करे जो अल्लाह ने नाजिल किया है तो वही लोग काफिर हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह अल-माइदा पारा नंबर 6 की आयत नंबर 43 और 44 की तफसीर। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा। व कैफ़ा युहक्किमूनका। यहाँ पर इस आयत में यहूदियों का अल्लाह ताला बता रहे हैं उनकी जहालत उनकी दुश्मनी बयान कर रहे हैं कि वो जानते हैं कि जो मुकदमा वो आप अलैहिस्सलाम के पास ला रहे हैं इसका फ़ैसला तौरात में मौजूद है। तो आपके पास वो इसलिए मुकदमा लाते हैं कि शायद आपका फ़ैसला तौरात से कुछ हल्का हो। लेकिन जब आपका फ़ैसला भी वही होता है जो तौरात का होता है तो उसे मानने से इनकार कर देते हैं। जिससे साबित होता है कि ना तो वो तौरात पर ईमान रखते हैं और ना आप अलैहिस्सलाम और ना आप अलैहिस्सलाम की किताब पर। असल में ये अपनी अगराज़ के बंदे हैं और इनका मकसद हयात क्या है? दुनियावी लालच। वाइंदहुमुत तौरातु फ़ीहा हुक्मुल्लाह। इस आयत में अल्लाह ताला ने तौरात में मौजूद रजम के फ़ैसले को अल्लाह का फ़ैसला करार दिया है। जो लोग रजम के मुनकर हैं तो उनको सही हदीस पे भी गौर करना चाहिए। कितनी मजबूत तरीन दलीलें हैं। कुरान ने तौरात में मौजूद रजम के हुक्म को अल्लाह का हुक्म करार दिया है। फिर कहीं ये भी नहीं बताया कि ये आयत रद्द की गई है, मतलब तरदीद भी नहीं की कि ये आयत मनसूख हो गई है, बल्कि अल्लाह के इस हुक्म को यहूदी और मुसलमान दोनों पर बराबर नाफिज किया गया। तो ये पता चला कुरान में भी रजम का जिक्र मौजूद है। इन्ना अंज़लना तौरा फ़ीहा हुदम व नूर। इसमें यहूदियों को डांटा जा रहा है जो रजम संसारी का इनकार करते थे और इनके लिए तरगीब है कि वो अपने इस्लाफ उनके जो गुज़र चुके अम्बिया अहबार
علماء، ربانیین، ان سب کا مسلک اختیار کریں۔ بنی اسرائیل میں موسیٰ علیہ السلام کے بعد عیسیٰ علیہ السلام تک بہت سے پیغمبر ایسے گزرے ہیں جن پر کوئی نئی کتاب نہیں نازل کی گئی، اور وہ اپنے زمانے کے لوگوں کو تورات ہی اس پر ہی عمل کرنے کی نصیحت کرتے تھے، اور ان کے درمیان اسی کے احکام کے مطابق فیصلہ کرتے تھے۔ خود عیسیٰ علیہ السلام کو کوئی نئی شریعت نہیں دی گئی، بلکہ ان کی بعثت کا مقصد تورات ہی کی شریعت کو زندہ کرنا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ نے اپنے انبیاء کی تعریف کی، اللہ زینا اسلاموں، کہ وہ فرما بردار تھے، وہ دین ابراہیم کے تابع تھے، یا اللہ تعالیٰ کے بھی تابع تھے۔ بما استحفظوا من کتاب اللہ، مطلب یہ ہے کہ جس زمانے میں کوئی نبی نہیں ہوتا تھا تو یہ درویش یا تعلیم یافتہ لوگ یہودیوں کے درمیان تورات کے مطابق فیصلہ کیا کرتے تھے، کیونکہ انبیاء نے ان کو اللہ تعالیٰ کی کتاب تورات کا محافظ مقرر کیا تھا، اور شہداء کے معنی یہ ہے کہ وہ تورات کے اللہ کی طرف سے ہونے پر گواہ تھے کہ یہ کتاب اللہ کی طرف سے آئی ہے۔ تو ان کو چاہیے کہ اللہ کی کتاب میں جو امانتیں ان کے سپرد کی گئی تھی وہ اس کے مطابق فیصلہ کرتے۔ تورات کی حفاظت کے ذمہ دار اور اس کے محافظ تو علماء اور رب والے لوگ بنائے گئے تھے، مگر قرآن مجید اور شریعت محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حفاظت کا ذمہ اللہ تعالیٰ نے خود اٹھایا ہے۔ اللہ نے فرمایا انا نحن نزلنا الذکر وانا لہ لحافظون، بے شک ہم نے ہی یہ نصیحت نازل کی اور بے شک ہم اس کی ضرور حفاظت کرنے والے۔ اگرچہ قرآن کی حفاظت کا کام بھی اللہ تعالیٰ نے علماء ربانیین سے ہی لیا ہے، مگر اس کا ذمہ خود اٹھانے کی وجہ سے تورات اور قرآن کے محفوظ رہنے میں جو فرق ہے وہ سب لوگوں کو نظر آ رہا ہے کہ اتنے سارے حافظ ہیں، کوئی غلطی کرے گا تو وہ بتا دیں گے۔ وَلَا تَخْشَوُا النَّاسَ وَاخْشَوْنِی، یعنی تم بھی اپنے انبیاء علیہ السلام اور بزرگوں کے نقش قدم پر چلو اور تورات میں کوئی رد و بدل نہ کرو، نہ اس کے احکامات کو چھپا کر غلط مسائل بیان کر کے دنیاوی فائدہ اٹھاؤ، کیونکہ دنیا جتنی بھی ہو وہ قلیل ہی ہے، اور حق بات کہنے میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جو حالات اس میں مذکور ہیں ان کے بیان کرنے میں لوگوں کی پرواہ مت کرو، نہ ان سے ڈرو، بلکہ صرف میرے انتقام اور عذاب کا ڈر اپنے دل میں رکھو۔ جو اللہ کے احکامات کے مطابق فیصلہ کریں ان کے لیے 3 چیزیں لازم ہیں۔ نمبر 1، اپنی خواہش کی پیروی نہ کریں۔ نمبر 2، صحیح فیصلہ کرنے میں لوگوں سے نہ ڈریں۔ نمبر 3، اور رشوت لے کر فیصلہ نہ کریں۔ اور یہ تینوں باتیں اس آیت میں لکھی ہوئی ہیں جو ہم نے ابھی پڑھی ہے، آیت نمبر 44۔ وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ، یہاں پہ پھر یہودیوں سے خطاب کیا جا رہا ہے، یعنی جب وہ جان بوجھ کر تورات کے فیصلے کو چھپاتے ہیں اور اس پر عمل نہیں کرنا چاہتے تو اس کا مطلب صاف یہ ہے کہ باوجود زبانی دعویٰ کرنے کے یہ کافر ہیں۔ مسلم حاکم پر کفر کا فتویٰ اس وقت لگا سکتے ہیں جب وہ قرآن و حدیث کا انکار کر کے ان کے خلاف فیصلہ صادر کرے، ایسے شخص سے کافر ہونے میں کوئی شک نہیں رہ جاتا۔ تو اللہ تعالیٰ ہماری حکومت کو، ہمارے علماء کو، ہمارے منصف جو جج بیٹھے ان کو صحیح طور پر قرآن و حدیث کے مطابق فیصلے کرنے کی توفیق دے۔ وما علیہ الا البلاغ المبین۔